यहाँ पे तशरीफ़ लाए और आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस का प्रेसर का जो मतन है या जो मकसद है वो मैं आप सबके सामने रखना चाहता हूँ। और कोई भी पाकिस्तान रेलवे के हवाले से कोई चीज़ भी आपके सामने जो है वो पूरी कौम के सामने उसको हाइड नहीं किया जाएगा। और ये पाकिस्तान रेलवे की तारीख में एक माइलस्टोन हमने अचीव किया है, हमारी टीम ने अचीव किया है। रेलवे के मजदूर की ये कामयाबी है, जो गैंगमैन है उसकी कामयाबी है, जो वर्कशॉप में काम करने वाला है उसकी कामयाबी है, जिन अफसरान ने इसमें अपना अपना हिस्सा डाला है उसकी कामयाबी है। और इसमें वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान का विजन शामिल है जो उन्होंने हमें एक टास्क दे के भेजा था। हमने कोशिश की कि पाकिस्तान रेलवे की वो हालत, चंद मैं गुजारिशात और फिर उसमें आप मेरे से बहुत बेहतर रेलवे को कवर करते हुए, शायद आपको तो साल हर साल, किसी को 10 साल होंगे, किसी को 20-25 साल, मुझे 1.5 साल हुआ है। इस दौरान जो हालात व वाक़यात थे, मैं दो ज़रूर इस पूरे ब्रेकअप को देने से पहले मैं ज़रूर बातें करूँगा कि आपके 9 साल से लोकोमोटिव की मेंटेनेंस नहीं हुई थी। आपकी पावर प्लांट जो है वो तकरीबन कोई 8 दफ़ा उसका टेंडर जो है वो फाइल हो चुका हुआ था। ये अभी भी आप देखें और उसके बारे में फिर आपको बताऊंगा कि इन दोनों के ऊपर हमने क्या काम किया है। रोलिंग स्टॉक जो 2016 में ख़रीदा हुआ रोलिंग स्टॉक ZBKH जो जिसे 35 साल चलना चाहिए था, वो 6 साल बाद पापड़ बन गया। आसान अल्फाज में आपको बताता हूँ। आज अल्हम्दुलिल्लाह 1 साल 4 महीने की जो मेहनत थी, 4 महीने की मेहनत तो आपको नज़र आई होगी जब हमने 96 अर्निंग की 24-25 में, आखिरी 4 महीनों में, और आखिरी 4 महीनों का रिकॉर्ड निकालें कि उसमें कितना हमने जो रेवेन्यू था उसको ऐड किया। आज 25-26 की खालिस्तान रेवेन्यू जब मैंने बात की एक दफ़ा तो बहुत सारे हमारे रेलवे के लोग भी इस पर यकीन नहीं कर रहे थे और कुछ हमारे कुलीग भी ये यकीन नहीं कर रहे थे कि हम 100 अरब क्रॉस करेंगे। ये 100 अरब की फिगर तो हमने बहुत पहले निकाल दी थी, अगर आपको याद हो, लेकिन मेरे जहन में था कि हम 120 अरब तक जाएंगे। लेकिन मैं आपके पास वो फिगर रखूंगा पूरी कौम के सामने कि जो फिगर हमें हमारे फाइनेंस डिपार्टमेंट ने, हमारे अकाउंट डिपार्टमेंट ने वेट करके दी है। इसके अलावा मैं अभी 115 अरब जो है हमारा आपस में अकाउंट जो है वो टैली हुआ है, लेकिन इसमें 2 से 3 अरब मजीद 15 से 20 दिनों में कुछ एंट्रीज डाल के हमें इंशाल्लाह ताला उसमें ऐड होगा। ये मैं अभी आप पूरे इतने बड़े फोरम के सामने ये बात कर रहा हूँ। अच्छा, ये पैसे कहाँ से आए, फिर उसके ऊपर आपके क्वेश्चंस, ये मैं सारे आपको ब्रेकअप देता हूँ ताकि ये 115 अरब मैं कह के तो यहाँ से निकल जाऊँ पतली गली से, ये मुनासिब नहीं है। तो पहला मैं आपको बता दूँ कि पैसेंजर ट्रेन में हमने जो अर्निंग की, और ये अर्निंग हमने इसलिए भी की कि हमने 9 जो ट्रेन्स थी जो हमारे पास ऑस्टेरिटी मेजर्स हमने अपनाए फरवरी में, जब आपको पता जंग शुरू हुई तो हमने भी उसको अपनाते हुए, जहाँ पे हमारी ऑक्यूपेंसी भी कम थी और हमें उसमें नुकसान भी हो रहा था बहुत ज़्यादा, तो हमने 9 ट्रेन बंद की। उसके बावजूद हमने तकरीबन 50.5 अरब रुपए की जो है वो इसमें अर्निंग की, जो कि पिछले से हम जो 24-25 थी उससे तकरीबन 5 अरब ज़ायद हमने इसको अर्न किया। इसी तरीके से अदर कोचिंग जो चीज़ें थी 2,925, वो हमने 3,185 यानी मिलियंस की बात कर रहा हूँ, वो हमने अर्न की। फ्रेट के ऊपर मैं फिर वही कहूँगा कि 4 महीने जो मेरे थे 24-25 के, उसमें हमने आखिरी दिनों में करके तो उसको उस वक्त लेके गए थे 36 अरब पे, और नहीं मुझे आई नो 36 अरब, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह आज हमारी जो है 41 अरब जो है फ्रेट की है, जिसमें अंदर तकरीबन हमारा इजाफा जो है वो 4 अरब रुपए का है। ठीक है जी। और इसी के सेंड्री, उसके अंदर आप देखें कि हमारी ज़्यादातर जो इसका ब्रेकअप है सेंड्री का, वो मैं बता देता हूँ कि हमने प्रॉपर्टी एंड लैंड में एक माइलस्टोन अचीव किया है कि 25-26 में 8,191 था, आज अल्हम्दुलिल्लाह 11,996, यानी आप इसकी परसेंटेज देख लें। फिर स्क्रैप के ऊपर 102 था, आज 1966 है, यानी 2 अरब हमने उस पे अंदर, और फिर कमर्शियल के अंदर हमने तकरीबन 2 अरब, ये भी इजाफा है, और अदर्स के अंदर जो है वो हमने 316, 297 की जगह। फिर एक जो फिगर जो आपके ज़हनों में भी होगी, मेरे ज़हनों में भी है, वो भी सामने लेके आते हैं
जो है हमारी अदर इनकम, ये जो हमें 4 अरब कुछ करोड़ रुपए की जो जब हमें अपना फेयर बढ़ाना चाहिए था, 20% हमें फ्रेट में ऐड करना चाहिए था, 20% पैसेंजर में, अगर वो हम ऐड कर जाते तो आज 8 अरब फ्रेट में हम आगे होते और 8 अरब हम पैसेंजर में आगे होते। ये भी आप कैलकुलेशन कर लें इस पैसे के ऊपर, लेकिन हमने वो ना बढ़ाया और प्राइम मिनिस्टर साहब ने हमें 4,200 वो दिए। ये सारा टोटल मिला के हमारा बनता है 115 अरब। अब इसकी मैं थोड़ी सी आगे ग्रोथ का जिक्र करूंगा ताकि आपको ये इसकी परसेंटेज का भी पता चले। ये टोटल अर्निंग जो है 23-24 की 88 बिलियन 88 अरब है जी, फिर 25-26 में 92 अरब है जी, फिर अब जाके 115 अरब है। और इसकी ग्रोथ जो है एक साल के अंदर अर्निंग की वो है 24.19%। ये अर्निंग की ग्रोथ मैं बता रहा हूँ आपको इस सूरत हाल में जहाँ पे बड़ी मुश्किलात थी, उनका जिक्र भी मैं आगे चल के आपको करूँगा। फिर इसी तरीके से आप देखें कि जो हमारी फ्रेट की अर्निंग है ये 23-24 में 28 अरब थी और 24-25 में 31 अरब थी। अब जाके ये 41 यानी 41 अरब तकरीबन। इसकी जो ग्रोथ आई है फ्रेट के अंदर वो आई है तकरीबन 27.78%, यानी आपके 28% ग्रोथ इस फ्रेट के अंदर आई है आपको। इसी तरह पैसेंजर की मुश्किल तरीन हालात में जहाँ ना पावर प्लांट थे, जहाँ पे मैंने आपको बताया इसका लोकोमोटिव का क्या इशू था, उसके बावजूद मैं उस पे जाने से पहले मैं सेंट्री जो है उसके हवाले से बात करूंगा कि 2023-24 में 8,234 मिलियन था, 24-25 में 8,595 मिलियन था, आज 16,401 मिलियन है। 16,400, इसकी ग्रोथ आई है 91%। ये भी रेलवे की तारीख में पहले कभी नहीं हुआ। पहले जो आता था जिस हालत में पड़ी ज़मीनें होती थी उसी तरह दे देते थे। आप उसका जो तरीकाकार है वो आपको भी पता है, मुझे भी पता है। इसी तरह पैसेंजर ट्रेन के अंदर जो 23-24 में था 49 अरब और फिर आके 24-25 में 48 तकरीबन 48.939 है तकरीबन, ये भी 50 ही है, 49 ही है। अब जाके हमने उसको किया तकरीबन 51 अरब, ये 50 अरब 590 बनता है, लेकिन इसके अंदर मैंने आपको पहले बताया कि 1-2 अरब का इजाफा इंशाल्लाह ताला और 15-20 दिनों में हो जाएगा। ये माइनस था, -124, और इसके अंदर जो इश्यूज हैं वो आप भी जानते हैं, मैं भी जानता हूँ। अवेलेबिलिटी ऑफ कोचेस, आपका पावर प्लांट, आपकी इन सारी चीज़ों की वजह से पंक्चुअलिटी का इशू, और फिर लोकोमोटिव जो जान है पाकिस्तान रेलवे की या किसी भी रेलवे की जान है, उसका ओवरहॉलिंग ना होना। अब उसका पूरा शेड्यूल भी आपको दे देंगे, नए पावर प्लांट जो हम परचेज कर रहे हैं उसका भी दे देंगे, और जो पुराने हमारे हो रहे हैं ओवरऑल उसका भी इंशाल्लाह ताला आपको दे देंगे। हर महीने 7 वो भी 7 हो रहे हैं। अब कैश इनफ्लो पाकिस्तान रेलवे ने कभी ये सोचा भी नहीं होगा। इसी वजह से मैं कह रहा हूँ कि अगर कैश इनफ्लो जो है वो हमारा 24-25 में 96 अरब था तो अब ये 120 अरब है, 120 अरब, और ये ग्रोथ है तकरीबन 24.6, यानी तकरीबन 25% जो है इसकी ग्रोथ है। अब ऑपरेशन जो पिछले दिनों एक आपने देखा होगा ऑडिटर जनरल साहब की रिपोर्ट, जिसके ऊपर मैंने रिएक्ट भी किया था कि उन्होंने कहा जी ये इतने परसेंट जो है वो नुकसान हो गया, ये हो गया, वो हो गया। मैंने उस वक्त भी बताई बात, उनको भी बताई बड़े अदब के साथ, आपके सामने भी रख देता हूँ कि देखें जो 24-25 की बात उन्होंने की थी, 25-26 की बात नहीं की उन्होंने। 25-26 का तो अभी वो 24-25 की बात उन्होंने की जी कि 24-25 के अंदर 19% जो है वो पाकिस्तान रेलवे को मजीद मतलब कि वो जिसे कहते हैं लॉस हुआ। 24-25 पहला साल था जिसमें पाकिस्तान रेलवे मेरे हिसाब से 4.5 अरब के करीब प्रॉफिट में गई। अच्छा, आप कहेंगे वो कैसे गई? ये जो ग्रांट इन एड की सूरत में हमें पेंशन मिलती है, और दुनिया के किसी कोने में जो पेंशन है वो जस्टिफाई करती है, पाकिस्तान में भी करती है, दुनिया में जहां भी किसी को पेंशन दी जाती है मैं उसका हामी, मैं उसका मुखालिफ नहीं हूं। हमें जो मिलती है 63 अरब रुपया जो है वो हमें ग्रांट इन एड में हुकूमत पाकिस्तान देती है, हम एज इट इज उठा के दे देते हैं। हमारा पहली दफा 24-25 में जो हमारी ऑपरेशनल
تھی اپنا جو ہم آپریشن کاسٹ وہ کم ہوئی پہلی دفعہ، یعنی ہم نے 92 خرچ کیا اور 96 کمایا، یہ پہلی دفعہ ہوا، اور اس دفعہ جو ہونے جا رہا ہے وہ ابھی تھوڑے دنوں میں آپ کو معلوم ہوگا۔ تو میں نے انہیں بتایا کہ اس طرح نہیں ہے بات، جیسے پی آئی اے ہم نے فروخت کی ہے تو پی آئی اے کے پینشن تو حکومت پاکستان نے اٹھائی ہے، یہ تو نہیں ہو سکتا پینشن کے ساتھ کس نے اس کو پرائیویٹائز لینا تھا یا اس کو اپنے ملکیت میں لینا تھا۔ تو اس لیے اب جو جا کے جو ہمیں آپریشنل ریشو دی ہے اکاؤنٹ ڈپارٹمنٹ نے، میری نہیں ہے، نہ پاکستان ریلوے کی ہے، انہوں نے اس کو مزید کم کر کے 84.7 ہے، 2023-24 میں 99.5 تھا، 2024-25 میں جیسے ابھی میں نے کہا 96.3 تھا، اب جا کے 2025 اور 26 میں 84.7 ہے، یعنی 84% جو ہے یہ اس 84 پہ آ گئی ہے۔ ان ساری چیزوں کو نکالنے کے بعد یہ ساری چیزیں آپ کے سامنے رکھنے کا مقصد یہ ہے کہ اس وقت ہم فریٹ، پیسنجر اور آدرس کے اوپر ہر جگہ کے اوپر اللہ کے فضل و کرم سے پاکستان ریلوے جو ہے وہ آگے بڑھ رہا ہے، اور ہمارا مقصد بھی یہی تھا کہ ہم فریٹ کے اوپر فوکس کریں، اور آنے والے وقت میں ہم آٹو موبیل وہیکل اور ایڈیبل آئل، جس کو ہم نے جو ٹارگٹ کیا ہوا ہے، دن رات ہم لگے ہوئے ہیں اس کے اوپر، لیکن یہ دونوں کموڈیٹیز جو ہیں وہ نومبر یا میکسیمم دسمبر کے مہینے میں جو ہے ہم ٹرانسپورٹ کرنے کے قابل ہو جائیں گے، یہ پہلے کبھی نہیں ہوئی تھی، اور اس کے لیے ہم نے اب یہ بندوبست کیا ہے۔ جہاں تک میں نے آپ کو بتایا کہ اب پاور پلانٹ جو ہے ہمارے، یہ ہر مہینے 7 اوورال ہو کر نکل رہے ہیں، اور ہم ان ٹرینز کے اندر لگا رہے ہیں جو ہماری پرائم ٹرینز بھی ہیں اور میل ایکسپریس ہے، اس کے اندر ہم لگا رہے ہیں۔ انشاءاللہ تعالیٰ 30 سپٹمبر تک، یہ میں فگر آپ کو دے رہا ہوں، 30 اوورال ہو کر فلیٹ میں آ جائیں گے۔ 16 کے لیے ہم نے ٹینڈر کر دیا نئے، جو 31 دسمبر تک ہم نے پرچیز کرنے ہیں، وہ ریونیو سے ہم کریں گے۔ 16 کے 16 جو پاور پلانٹ ہیں وہ ہم ریونیو سے پرچیز کرنے جا رہے ہیں، اور باقی 30 جو ہیں، جب 30 سپٹمبر کے بعد باقی جو 30 ہیں وہ انشاءاللہ تعالیٰ 23 مارچ تک ہمارے پاور پلانٹ جو ہیں وہ بھی فلیٹ میں آ جائیں گے۔ ہمارا جو پاور پلانٹ والا ایشو ہے وہ انشاءاللہ تعالیٰ جلد 30 سپٹمبر تک تو کافی حد تک مکمل ہو جائے گا، لیکن ہم سیف سائڈ کہہ رہے ہیں کہ ہم 16 ہم نے نئے بھی پرچیز آرڈر انشاءاللہ تعالیٰ دے دیں گے، ابھی ٹینڈر کھلا ہے، اس کا 7-8 دن میں پروسیس کر کے اس کو بھی لے آئیں گے۔ جہاں تک لوکوموٹیوز کا تعلق ہے، لوکوموٹیوز الحمدللہ ہمارے GU40 جو ہے یہ ہم ان کو 43 کو ڈیڈیکیٹ کر رہے ہیں انشاءاللہ، یہ بھی 30 سپٹمبر تک 43 کے 43 ہم فریٹ کے لیے ڈیڈیکیٹ کر دیں گے، اور باقی AG30 ہے اس کی بھی ہم اوورالنگ کر رہے ہیں، اور اسی طرح AG20 کی بھی، یہ سارے جو ہیں ہمارے انشاءاللہ تعالیٰ اوورالنگ کے پروسیس سے گزر رہے ہیں، وہ سارے کا سارا شیڈول ہمارے پاس موجود ہے، اس میں کوئی کسی قسم کا۔ اس کے علاوہ ابھی بھی میں نے میٹنگ لی آپ کے آنے سے پہلے، ریفربشمنٹ کی بات کرتے ہیں۔ ہم اس وقت آپ کو پتہ ہے 5 ٹرینز ہماری آؤٹ سورس ہوئی ہیں، جس سے ہم نے 3 ارب روپے کا زائد ریونیو آئے گا، باقی ٹرینز بھی ہم کرنے جا رہے ہیں۔ لیکن ہم سب کو، جیسے عوام ایکسپریس، میں راول پنڈی میں کھڑا ہوتا تھا اسٹیشن پہ، گرین لائن آتی تھی بھاگ کے اندر چلا جاتا تھا، پوچھتا تھا کیسی ہے، جو ہی عوام ایکسپریس نے آنا تو منہ دوسری طرف کر لینا۔ آج وہی عوام ایکسپریس الحمدللہ 3 ریک اس کے آ چکے ہیں، چوتھا 10 تاریخ کو آئے گا انشاءاللہ تعالیٰ، اس کے بعد کراکرم ہے، ملت ہے، اور کراچی ہے، اور پھر اس کے علاوہ ہم مزید جو ہے جتنی ٹرینز آؤٹ سورس کریں گے، ان ساری ٹرینز کا ایک شیڈول آج بنایا ہم نے، جو جون 2026 تک ہم ساری کی ساری ریفربش کر کے، تاکہ لوگ آرام کے ساتھ اس میں سفر کر سکیں، جو ہمارے پاس موجود ہے۔ اور آنے والے وقت میں جو پیسنجر کے لیے ہماری جو ان ساری چیزوں کا میں نے ذکر کیا، میں نے آپ کو بتایا کوئی چیز ہم آپ سے ہائیڈ نہیں کریں گے، ہر چیز آپ کے سامنے رکھیں گے۔ پیسنجر فیسیلیٹیشن پہ بہت کام ہوا، اور اس کے علاوہ فریٹ کے اوپر بہت زیادہ کام ہوا۔ فریٹ کے بہت سارے سیکٹر ہیں جن میں ہمیں ڈپ بھی آیا۔ ڈپ کیسے آیا کہ فیبرری میں وار کے بعد نہ کنٹینر تھا، اور نہ آپ کے پاس امپورٹڈ کول، یوسف والا کا تو تھا، دوسرا ہمارے پاس موجود نہیں تھا کیونکہ وہ امپورٹ نہیں ہو رہا تھا۔ اور تیسری چیز یہ ہے کہ ہم نے کارگو کے اوپر بھی اسی وجہ سے، کیونکہ یہ ساری چیزیں جو ہیں آپ کو بائی شپ آنی تھی، اس کی وجہ سے صرف ہمارے لیے نہیں پورے ٹرانسپورٹرز کے لیے یہ ڈپ آیا۔ لیکن اللہ کے فضل و کرم سے یہ ساری چیزوں
کے ہونے کے باوجود پاکستان ریلوے نے 41 ارب روپیہ فریٹ میں اچیو کرنا، یہ میں سمجھتا ہوں کہ میری ٹیم کی، میرے لوگوں کی دن رات محنت کا نتیجہ ہے۔ ہم نے بجری اور ریت اٹھانے کی بجائے جب ہم کام کیا کرتے تھے، مجھے یاد آ گیا، تو کسی نے 200 کارٹن بیچنے تو رات میں پوچھنا کتنے پیسے بچے ہیں، تو انہیں کہنا ہے کہ 2000 بچے ہیں، تو ساتھ والا بیٹھا ہوتا تھا، وہ میرا خیال ہے کوئی 10 یا 20 ڈبیاں بیچتا تھا اور ملٹائی نیشنل ہوتی تھی، حالانکہ اس کا مارجن بھی کم ہوتا ہے، تو وہ کہتا تھا 15,000 بچا ہے۔ تو کہنے سے مراد یہ ہے کہ ٹنج کی بات نہیں ہے، بات یہ ہے کہ آپ نے کم اٹھا کے ریونیو کتنا کمایا، اصل ایشو یہ ہے۔ اور یہ بھی آپ ذہن میں رکھیے کہ آپ کے پاس رولنگ سٹاک کوئی اتنا نہیں پڑا ہوا کہ آپ اس وقت کہیں کہ جی آپ کے پاس رولنگ سٹاک نہیں تھا، وہ استعمال نہیں ہوا۔ ہمارا سارا رولنگ سٹاک بھی استعمال ہوا، ہمارے لوگوں نے دن رات محنت بھی کی، پورٹ کے اوپر بھی سوئے، اور اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے یہ رزلٹ ہم نے حاصل کیا۔ اس کے ساتھ ساتھ میں 2-3 چیزوں کا اور ذکر کرنا آپ کے سامنے۔ ہم نے ڈیجیٹلائزیشن کے اوپر بڑا کام کیا ہے، اور اس کی ڈیڈ لائن جو ہے، پہلا فیز تو ہم نے 30 جون تک مکمل کیا، اور دوسرا فیز جو ہے انشاءاللہ تعالیٰ ہم 31 دسمبر تک مکمل کریں گے۔ اس کے اوپر وزیر اعظم پاکستان کا بہت فوکس ہے، وہ چاہتے ہیں کہ پورے کا پورا پاکستان ریلوے جو ہے وہ ڈیجیٹائز ہو جائے۔ اس کے ساتھ ساتھ انشاءاللہ تعالیٰ وہ ہمارا ایگریمنٹ ہے کہ ہم 31 دسمبر تک مکمل کریں گے۔ ML1، ML2، ML3 یہ بڑی ضروری ہیں۔ ML1 کے اوپر میں نے پہلے آپ سے کہا تھا، ایشین ڈیولپمنٹ بینک کا اپنا ایک طریقہ کار ہے، ہم انشاءاللہ کوشش کریں گے کہ سپٹمبر کے اندر اس کی گراؤنڈ بریکنگ ہم کروائیں پرائم منسٹر آف پاکستان سے، اور یہ روڑی اور کراچی کے درمیان جب بنے گا 480 کلومیٹر، تو آپ یقین مانیں کم از کم لاہور کا فاصلہ جو ہے، یہ ٹائمنگ جو ہے وہ 5 گھنٹے کم ہو جائے گی اسی ٹرین کے اوپر، انہی ٹرینز کے اوپر۔ اسی طرح جو اگر آپ نے رچ منرل ایریا میں جانا ہے، چاگی میں، تو آپ کو ML3 کو اپلفٹ کرنا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ ایران کے ساتھ اگر اپنی ٹریڈ کو آپ نے بوم دینا ہے، تو اس کے لیے بھی ضروری ہے کہ آپ ML3 کو مکمل کریں۔ اس کا تو الحمدللہ اللہ تعالیٰ کے فضل سے ECC نے بھی اس کو اپروو کیا ہے، اس کو بھی انشاءاللہ ہم ٹینڈر کرنے جا رہے ہیں، اور ML2 کے لیے ہم پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ تاکہ ہمارے ہمسایہ ملک کے اندر بھی ڈیڈیکیٹڈ فریٹ کوریڈور بنے ہیں، اور جب تک ہم ڈیڈیکیٹڈ فریٹ کوریڈور نہیں بنائیں گے تو ہم وہ مقاصد حاصل نہیں کر سکیں گے۔ صوبوں کے اندر پہلی دفعہ یہ کل بھی میری سینئر منسٹر پنجاب سے بات ہوئی، انہوں نے کہا جی آپ جو اپنے برانچ روٹس وہ تو آپ فائنل سمجھیں کہ آپ برانچ روٹ جو ہیں 8 کے 8 انشاءاللہ تعالی ہم ان کو بنانے جا رہے ہیں، اور میں نے انہیں کہا ہے کہ یہ آپ سمجھیں کہ 8 کی 8 اورنج ٹرینز ہوں گی جو دیہاتوں سے بھی گزر رہی ہوں گی، تو اس کا کل بھی آپ نے ٹکٹ دیکھی ہوں گی ان کی طرف سے، بہت زیادہ مطلب کہ ان کا دلچسپی ہے کہ اس کو وہ مکمل کریں گے۔ جہاں تک رہ گیا پیپلز ٹرین، جو بلوچستان کے وزیر اعلیٰ صاحب نے ہمیں 4 ارب روپے کی رقم دی، ٹرین بھی ہم نے خود بنائی ہے، اور وہاں پہ نئے اسٹیشنز بھی بن رہے ہیں، شیخ زید سے لے کر کچلاک تک، اس کو بھی ہم کرنے جا رہے ہیں۔ اور ان مینڈ کے لیے بھی کل سینئر منسٹر پنجاب نے کہا کہ ہم سارے پیسے دیں گے پنجاب کے جو ان مینڈ ہے۔ سندھ کے اندر جو 2 روٹ جو ہیں وہ میرا خیال ہے آج یا کل اپروو ہو جائیں گے۔ وہ MOU جو ہمارے ساتھ انہوں نے سائن کرنا ہے، اس کی اپروول جو ہے کل، اگر کیبنٹ کی میٹنگ ہے تو کل وہ کر دیں گے اپروو، تو پھر ہم جا کے سندھ کے وزیر اعلیٰ کے ساتھ بیٹھ کے وہ بھی سائننگ سیریمنی کریں گے۔ اور اس کے علاوہ KPK ہم نے کسی کو، کیونکہ یہ پاکستان ریلوے سب کا ریلوے ہے، اس نے سب کو جوڑا ہوا ہے، پورے صوبوں کو جوڑا ہوا ہے، چاروں صوبوں کو جوڑا ہوا ہے، تو اس لیے ہم نے یہ نہیں ہوا کہ بھی پولیٹیکلی اگر وہ ہماری اپوننٹ پارٹی ہے یا وہ ان کو شوق نہیں ہے ڈیولپمنٹ کا، تو ہم نے ان کو شوق پیدا کرنے کی کوشش کی ہے، اور کچھ انشاءاللہ تعالیٰ 2 سے 3 روٹ وہ بھی ڈالنے لگے ہیں، اپروول کیبنٹ سے لینے لگے ہیں، انہوں نے کمٹ کیا ہے۔ ہمارے چیف سیکرٹری اور ان کے چیف منسٹر اور میری خود ایک میٹنگ میں چیف منسٹر سے بات ہوئی کہ آپ اس میں دلچسپی لیں تاکہ ہم پاکستان ریلوے آپ کا ساتھ دے کے اس کو مکمل، یہ صوبوں کا انیشیٹو زندگی میں شاید ہی پاکستان ریلوے نے کبھی پہلے لیا ہو۔ اسی طریقے سے روڑی کا 150 سال پرانا جنکشن جو ہے اس پہ کام شروع ہو گیا ہے، ہم بنانے جا رہے ہیں۔ ابھی آپ GP فنڈ کے حوالے سے بات کریں یا وزیر اعظم صاحب کے اسپیشل جو فنڈ ہے بیواؤں کے لیے، وہ دیکھیں کہ 1 ارب روپیہ وہ اس کی ڈسپرسمنٹ ہم شروع کر رہے ہیں یا کر لی ہے انہوں نے، اور GP فنڈ بھی تقریباً ہم 50 کروڑ سے زائد کی رقم ادائیگی ہو گئی ہے۔ اور اس کے علاوہ جو ہم کر رہے ہیں،
اس کے علاوہ یہ بڑی آپ دیکھیں گے، میں پہلے آپ سے کہتا تھا شاید آپ کو یقین نہیں آتا تھا کہ جو 300 پیسنجر کو لے کے جانے والا جہاز کا پائلٹ ہے وہ تو رہے 5 اسٹار ہوٹل میں، اور میرا ڈرائیور اور میرا گارڈ اور میرا اسسٹنٹ ڈرائیور رہے مچھروں میں. وہ ایسی جگہ پہ رہے نہ واش روم ہے اور ایک ہال ہے، ادھر چارپائیاں ہو جائیں سو جائیں اور صبح اٹھ کے 1100 بندوں کو لے کے جائیں. جائیں راولپنڈی میں دیکھیں گارڈ روم، جائیں راولپنڈی میں ڈرائیور کا رننگ روم دیکھیں. آپ یقین مانیں ویٹنگ ایریا ہم نے بنایا، ریسٹ ایریا بنایا ہے، ان کے بیڈنگ کی ہے، سیپریٹ بیڈنگ کی ہے، کچن ان کا اور دیکھنے والا ہے. اور وہی انشاءاللہ خانے وال میں ہم 10 دن بعد افتتاح کرنے لگے ہیں، وہی کوٹری میں، وہی روڑی میں، وہی لاہور میں، وہی پشاور میں. یہ بڑے اسٹیشنز پہ سیم، یعنی گرمیوں میں وہ ان کو ٹھنڈی جگہ میں مشین ملے گی وہاں پہ، اور سردیوں میں گرم مشین وہاں پہ ملے گی، کھانا ملے گا، بیٹھنے کی جگہ، سونے کی جگہ اور صاف ستھرا ایریا ملے گا. اسی طریقے سے جو کوارٹرز ہیں ہمارے، ان کوارٹرز کو ہم نے ایک ماڈل بلاک کا افتتاح میں کرنے جا رہا ہوں 1 مہینے بعد، اور تمام جتنے بوسیدہ کوارٹرز ہیں ان کو ہم چینج کریں گے. لازم نہیں ہے کہ خدا نہ خواستہ یہ کانے والا واقعہ ہو اور ہم دیکھتے رہیں جی پہلے خدا نہ خواستہ ادھر واقعہ ہو تو پھر ہم شروع کریں. میں نے تمام اپنے میرے رائٹ لیفٹ بیٹھے ہوئے ہیں، میں نے ان کو بتا دی ہے کہ یہ کام ہم نے کرنے جانا ہے، اور جتنے بوسیدہ کوارٹرز ہیں ان کو چینج. اب دیکھیں جب ہم سکول اور ہاسپٹلز کی بات کرتے تھے تو کچھ لوگوں میں خدشات پیدا ہوئے کہ شاید جی یہ پرائیویٹائز ہو جائیں گے تو پھر ریلوے کا مزدور کا بچہ کہاں جائے گا. ہم نے کہاں بٹھا دیا، جائیں جا کے دیکھیں سکولوں کے اندر ایک طرف 50,000 60,000 دینے والا بچہ بیٹھا ہے اور ایک طرف 2,000 دینے والا بچہ بیٹھا ہے، فرق کوئی محسوس نہیں ہو رہا. اور وہاں کی جو انوائرمنٹ ہے بالکل چینج ہوگی، کوالٹی ایجوکیشن اور کوالٹی انوائرمنٹ. میں کراچی کے اندر میں افتتاح کر کے انٹرنیشنل اسکول کا 52 اس کے تقریباً میرا خیال رومز تھے، اور بچے کتنے پڑھتے تھے ہمارے ریلوے کے؟ 300 بچے، اور نہ کوئی لیب تھی نہ کوئی کھیل کا میدان تھا. اب وہاں جا کے دیکھیں کیا چیز بن گئی، اور ہمارے 300 سے 400 بچے وہاں پڑھیں گے. باقی وہ 60,000 لے 70,000 لے، ہمیں کوئی اس سے گلا نہیں ہے. وہ 70,000 پہ گراس ریونیو کے اوپر ہمارا 18% ہمارے اکاؤنٹ میں ڈالے گا، پاکستان ریلوے کے اکاؤنٹ میں ڈالے گا. اسی طرح جو ہاسپٹل پرائیویٹائز ہوں گے، وہ انڈور جو ہے ہماری انڈور، وہ 25 لاکھ کا پروسیجر ہو، 20 لاکھ کا پروسیجر ہو میرے امپلائی کا، وہ فری ہوگا. اور کہنے سے مراد یہ ہے کہ اسی طریقے سے ہماری جو ٹرینز اب آؤٹ سورس ہو رہی ہیں، ان ٹرینز کے اندر بھی آپ دیکھیے گا کہ اسی طرح وائی فائی، صفائی، ڈائننگ کار اور یہ ساری چیزیں ہم ساتھ انشاءاللہ تعالی لے کے چلیں گے. کام بہت زیادہ کرنے والا ہے، لیکن میں اپنی پوری ریلوے کی ٹیم کو مبارکباد پیش کرتا ہوں، اپنے تمام لوگوں کو جنہوں نے دن رات اس کے اوپر عمل کیا، اور جو ابھی کمی کوتاہی رہتی ہے بہت ساری، جیسے میں نے ذکر آپ سے خود ہی کر دیا ہے. انشاءاللہ تعالیٰ مجھے امید ہے کہ اب اس سال جو میرا ٹارگٹ ہوگا فریٹ کا، میں ابھی اناؤنس تو نہیں کرنا چاہتا تھا، لیکن میرا انشاءاللہ تعالیٰ منہ سے نکلی بات، جب میں نے 120 ارب کی بات کی تھی تو بہت سارے لوگ کہتے تھے کہ شاید ترنگ میں بات کر گیا ہے، لیکن اللہ نے اس منہ سے نکلی ہوئی ہر بات کو پورا کیا ہے. ہم انشاءاللہ 65 ارب جو ہے آنے والے سال میں اسی ٹریک کے اوپر، اسی رولنگ سٹاک کے ساتھ، لیکن اپنے ڈیڈیکیٹڈ اپنا لوکوموٹیو کے ساتھ انشاءاللہ تعالیٰ یہ کریں گے 65 بلین. اور مجھے امید ہے کہ پیسنجر میں ہم اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے، میں اس کے فضل کے بغیر، جس کی مرضی کے بغیر ایک پتہ بھی نہیں ہلتا، اس کی بلیسنگ کے ساتھ بات کرنے لگا کہ 60 ارب انشاءاللہ تعالیٰ ہم پیسنجر میں کریں گے. 115 ارب روپے آپ نے کمایا ہے، بہت اچھی بات ہے ماشاءاللہ، بڑے پیسے کمائے. میری صرف ایک آپ سے گزارش ہے، ریلوے کے جو ٹیکنیکل سوال تو یہ ریلوے کو سپورٹ بھی کریں کہ فاروق بٹ صاحب کی طرح جو ٹائمنگ والے لوگ ہیں ان کی کنسیشن کا کوئی مسئلہ ہو گیا، جو انہوں نے اپنے ہونے والی بیگمات کو بھیجنا ہوتا ہے تو وہ جا نہیں سک رہی ہیں، وہ 80% نہیں ہو رہا، اس کا کیا کہتے ہیں؟ ان میں کوئی 115 میں سے تھوڑے سے پیسے دے دیں گے. جب آپ ریلوے اسٹیشن پہنچے، جب آپ نے چارج کیا تھا، آپ نے یہ وعدہ کیا تھا کہ میں میڈیا کو ساتھ لے کر چلوں گا. آپ نے اس کے بعد ہمیں گھٹے لائن لگا دیا. میڈیا حصول کا حال دیکھنے جا کے لوگ جو ہے بے روزگار ہیں، اور صحافی نے جب سفر کرنا ہے وہ خود جب جاتا ہے میں اپنا سلون چڑھ دیتا ہے، میں اپنی فری ٹکٹ چڑھ دیتی. ہاں یہ کہ 61 ارب روپے سے زیادہ کے نیٹ لاسز کو انہوں نے آئیڈینٹیفائی کیا، جس میں انہوں نے کہا کہ 19% سے زیادہ. وہ تو میں نے جواب دے دیا نا. نہیں میرے سوال ہاں ہاں
अब उसमें ना 2 सेक्टर्स का है। हाँ। मतलब एक तो उन्होंने कहा है कि इसमें बदअनुमानी हुई है, तो क्या आप उस दौर के लोगों जिन्होंने प्रिक्योरमेंट की है या जिन लोगों ने इस नेट लॉस में है उस पर कोई इंक्वायरी करेंगे? और दूसरा उन्होंने आइडेंटिफाई किया है कि सेफ्टी सबसे बड़ा इशू है, तो उसके लिए कितनी डेडिकेशन है आपकी नेक्स्ट बजट में, और उस सेफ्टी से ही नुकसान होता है? देखिए, सबसे पहली बात तो ये है कि उस रिपोर्ट को तो मैं मुस्तरद कर चुका हूँ और मैंने आपको फिगर दे दी है, फैक्ट एंड फिगर दे दी है, तो उसमें तो बदनवानियों का जिक्र ही कहाँ से आ गया। 63%, 63 बिलियन तो आ गई उसकी पेंशन, और पेंशन के बाद मैंने तो पहली दफ़ा कहा कि पाकिस्तान रेलवे 78 साल में पहली दफ़ा प्रॉफिट में आया। दूसरी बात आपने क्या की आखिरी, सेफ्टी। हाँ, सेफ्टी के ऊपर ही तो हमने पैसा लगाया है और लगा रहे हैं। ये जो अपनी रिफर्बिशमेंट है, इसके व्हील, इसकी सारी जितनी चीज़ें हैं मैकेनिकली हम उसको एड्रेस कर रहे हैं CFI से, और यहाँ का जो हमारा वर्कशॉप है इसको भी हम स्ट्रेंथन करने जा रहे हैं। जितने आज वो लेके आए थे अपनी तरफ से प्लान, उस सबको मैंने और CEO ने अप्रूव कर दिया है। सारी ट्रेन जो रिफर्बिश होंगी पुराने, मैं जल्दी नहीं सर, मैं हूँ वो जवाब नहीं है, नहीं वो जवाब अभी मैं नहीं दूंगा। नहीं जी, जो पहला इज्तिमाई सवाल हुआ था वो जवाब आप खुद कर दें। बासी साहब, उसका जवाब आपको देना पड़ेगा। देखिए बाप भाई, ये मेरे ना करे सर, जबरदस्ती ना करे। नहीं, आप दोबारा जरा बात करें, क्योंकि मैं वो भी बात कर, मैं जल्दी कोई नहीं यार, मैं उठ के नहीं जल्द जो उसमें तसल्ली में देना, तसल्ली का ये होगा ना। देखो ना, एक तो गल है कि तुसी मेरे अपने हो, मैनू तुहाडे किसी को डर नहीं लग रहा, कसम नहीं डर लग रहा। बस इस गलो कि तुहाडे नाल बड़ी एक पुरानी, मैं तसल्ली देना। पहले बेटी की गल सुन लो फिर जी बताएं। थैंक यू सो मच सर। ये मेरा क्वेश्चन आपसे ये है कि जो आउटसोर्स की गई है ये जो ट्रेनें, सुना गया है कि ये मंजूर कंपनियों को दी गई हैं, और दूसरा ये है कि, और दूसरी ये बात है कि जो ट्रेनों का मेकअप तो अच्छा है, माशाल्लाह काफी काम किया जा रहा है, लेकिन एक्सीडेंट की जो रेशो है वो बहुत ज़्यादा हो गई है, हर दूसरे दिन एक्सीडेंट होता है, इसकी क्या वजह है? अच्छा, पहली बात ये कि लास्ट ईयर से कम हुए हैं, इसकी फिगर हमारे पास मौजूद है, वो आपको दे देंगे। दूसरी बात यह है कि मेरे होते हुए ये जो हमारा प्रॉपर्टी एंड लैंड के अंदर हम यहाँ पे गए हैं, उसकी बुनियादी वजह क्या है कि 15 मिलियन का था। मैं इस्लामाबाद की एक मिसाल देता हूँ, बेंचमार्क 57 मिलियन पे जाके बात खत्म हुई। ओपन ऑक्शन वीडियो बनती है, ओपन ऑक्शन होती है, आप देख लें हमारी लगेज और ब्रेक वैन कितने की जाती थी, वो कहाँ पे हमने लेके गए ओपन ऑक्शन के अंदर। ये भी ओपन ऑक्शन के अंदर हमारी गई हैं। जिसने कोई देखना है वीडियो देखे, मेरे होते हुए इंशाल्लाह ताला कोई मंजूर नजर नहीं है। रेलवे का एक एक रुपया, ये बदामी बाग वाली मिसाल आपके सामने है, कितना जोर लगा है, कितने लोग कोटों में गए हैं, ठीक है जी। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह इंशाल्लाह देखें 52 मिलियन कहाँ, 450 मिलियन। मैं उन दोस्तों को भी कहता हूँ कि उन काफ़ी निचोड़ लिया ना उन गुदामा ने। उन पाकिस्तान रेलवे कैसे छोड़ सकता है कि 52 मिलियन आप दे रहे हैं मुझे, तो मुझे मिल रहा है इस वक्त 450 मिलियन, तो कितना फ़र्क है। तो इसलिए किसी के कहने पे कुछ नहीं होगा, पाकिस्तान रेलवे के एक एक रुपए को हम सेव करेंगे। सर ये बताएं, आपने इनकम की बात की है, अब्बासी साहब आपने इनकम की बात की है, आपने इनकम की बात की है, अब्बासी साहब इधर वन बाय वन करने, वन बाय वन इधर इधर समझौता एक्सप्रेस था, मैंने कोई पता नहीं की समझौता। चलिए मेरा खत्म हो एक सेकंड वो क्या मेरा सवाल। अब्बासी साहब एक सेकंड, अब्बासी साहब एक अच्छा, मैं तो नाराज नहीं करना चाहता। एक सेकंड, मैं देखो मेरी बात मेरा ख्याल है एक मिनट, सवाल मुक गए ने और मेरी गल सवाल नहीं मुके ना, मुके ना सवाल सुनोगे तो चुप करनगे तो फिर ना
अब्बासी साहब एक मैं उन्हें गल का जवाब देंगे भाई और यार पहले उन्हें गल का जवाब देंगे एक सर आपके नॉलेज में इजाफा भी हो जाएगा सर आपके नॉलेज में मैं नहीं जाएगा हेलो आप भी ठहर जाए अदनान भाई आप भी ठहर जाए कर लेंगे सर सीधा कर लेंगे सीधा कर जी डीसीओ ने 2025-26 के माली साल के दौरान 5,40,000 बगैर टिकट मुसाफिरों को पकड़ा और 54 करोड़ 76 लाख को अभी खजाने में जमा कराए। आपने किराए हफ्तावार महंगाई की इस बुनियादों पर बढ़ाए, अवाम की गर्दन पे कुल्हाड़ा है। आपने हमसे वादा किया कि जो ही पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें कम होंगी मैं आपकी जो दी गई सहूलत है वो आपको दोबारा बहाल करूंगा। सर इस पे बात मैं मेरी बात सुने सर, देखिए मैं बहुत सारी चीज़ों पे दस्तबरदार एज ए मिनिस्टर खुद हुआ हूँ। मेरा जो सिलोन था वो रेडी की तरह इस्तेमाल होता मैंने कागज पे तारीफ किया। मैं आपकी बात सर मैं आपकी बात का जवाब देने के लिए कितना ठंडा ठार बैठा है या तो उन्हें मैं कहता हूँ जिन्ना रोला तुसी पाया सी मैं उठ के चला जाता मैं कहना गल मुक गई है लेकिन मैं कित्थे जावांगा तुहाडे विच ही हाँ। पहली गल तो सर है कि मैं बहुत सारी चीज़ों तो दस्तबरदार होया। मैं उस सिलोन के उत्ते जिहड़ा गिफ्ट भी किया जाता सी लोगों को नवाजिया भी जाता सी वो मैं एक दफ़ा जिंदगी च आया 1.5 साल जिसने नीचे उतरिया 30 बंदे मैं लैण वाले सन तो मैं कि यार उत्तों डॉलर डिग रहे सन या की चक्कर से केज बह के आए गड्डी बैठ के अपने सवाल किया। उस तो बाद उन्होंने कहा कि आम पब्लिक वास्ते ना CEO इस्तेमाल करेगा ना चेयरमैन ना IG ना मैं असी इस्तेमाल नहीं करेंगे। फिर इन्ना फेयर कट के ले आए कि कोई लवे ही ना उन्होंने ठीक है जी उन्होंने फिर रैशनलाइज किया और अलहमदुलिल्लाह हुण लोग उन्होंने लेंदे ने मतलब कि अगर मेरे वाला सिलोन कोई पिंडी तो लाहौर लैके आए तो टोटल 10 बंदे वो चाहन तो 45,000 का किराया कोई किराया नहीं किसी किस्म का कोई किराया नहीं इन्हों तो गड्डी के पेट्रोल लग जाता तो अगर उतों कराची जाए तो 1,78,000 का किराया तो असी ये चीज़ां जिहड़ियां ने बजाते खुद इस तरह एक भी फ्री टिकट जिहड़ी है मैं अगर घर के मुलाजम ने भी किया है तो मैं घर वाले कहा कि इन्होंने पैसे कढ़ के दे दो इन्हें कराची जाना है 30,000 रुपये कढ़ के दे दो। मेरा कहने तो मुराद है कि मैं हुण तुहानूं तसल्ली वाली गल जिहड़ी साहब कर रहे हैं अरसलान साहब मैं तसल्ली वाली गल नहीं ना मैं झूठ वाली गल भी करांगा मैं देख लेना साडा कितना इंपैक्ट आएगा अगर असीं उहनूं रिस्टोर करिए उसके बाद फिर मैं तुहाडे नाल मिनिस्टर साहब ये बताएं अब्बासी साहब ये बताएं आपने इनकम की बात की है अब्बासी साहब आपने इनकम की बात की है आपने बताया 115 अरब रुपया इनकम हुई है इस पर तो आपको मुबारकबाद कि आपने ये इनकम की लेकिन एक्सपेंडिचर की आपने बात नहीं की एक्सपेंडिचर कितना हुआ है 30 जून तक यही तो मैं गल कर रहा ना यही देखो मेरी गल चूंकि रेलवे जो है इनकम और एक्सपेंडिचर अगर तुम साड़ी हौसला अफजाई नहीं ना देखो मेरी गल पहली गल है कि बैलेंस शीट नहीं आई तो मैं तुहानूं कह रहा ना कि 117-18 अरब होएगा उस बैलेंस शीट तो बाद पता चलेगा कि असी उन्होंने इन्ना तो दस दिता ना नहीं सर ऑपरेशनल एफिशिएंसी जिहड़ी है वो तो सानू अकाउंट डिपार्टमेंट हुणे दस दी है वो साडी देखो ऑपरेटिंग जिहड़ा साडी रेशो है वो घट होई जे ऑपरेटिंग रेशो घट होएगी ਇਹਦਾ मतलब ਤੁਹਾਡਾ ਖਰਚਾ ਘੱਟ ਹੋਇਆ ठीक है जी और इंशाअल्लाह ताला भाईजान ਉਹਨੂੰ ਕੱਢ ਕੇ ਨਾ ਪੈਨਸ਼ਨ ਨੂੰ ਤੇ ਅਸੀਂ ਕੋਈ ਅੱਲਾ ਦੇ ਫਜ਼ਲੋ ਕਰਨ ਅਰਬਾਂ ਰੁਪਏ ਚ ਪ੍ਰੋਫਿਟ ਹੀ ਜਾਵਾਂਗੇ। ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਜੀ, ਮਿਹਰਬਾਨੀ।